बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर इस्लामिक स्टडीज़ की किताब है और आज हम आपके साथ वो जो मैंने सीरीज़ स्टार्ट की हुई है कि वो लोग जिनके बोर्ड में आने के इंतहाई अहम चांसेस हैं, यानी कि इसमें से लोग आ सकते हैं, वो मैं आपको जो है ना वो सीरीज़ में वो क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। मैंने आपको पेयरिंग स्कीम बता दी हुई है, एक दफ़ा रिव्यू करवा देता हूँ कि चैप्टर नंबर 1 और 3 में से एक लॉन्ग आना है। तो मैंने उलूमुल कुरान और उलूमुल हदीस का क्वेश्चन दोबारा डिटेल में करवा दिया है, चैनल पर अपलोड है, लाजमी उसको देखिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, हमारे अकाउंट को भी फॉलो करें अपना मकतब के नाम से। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बोर्ड की प्रिपरेशन के हवाले से बड़ा कंप्रीहेंसिव कंटेंट अपलोड हो रहा है इन्हीं दिनों के अंदर, यानी पूरा महीना जो है ना वो सिर्फ बोर्ड की प्रिपरेशन का कंटेंट होगा। अच्छा, उसके बाद ये दोनों में से एक लॉन्ग आना है। मैं अब आपको बताता हूँ, मैंने ये दोनों करवा दिए। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप ये छोड़ दें तो इस चैप्टर को अगर आप अच्छी तरह दोनों को कर ले तो यहाँ से आपका लॉन्ग डन हो जाएगा। फिर उसके बाद इस चैप्टर में से एक लॉन्ग आना है। तो ये जो चैप्टर में से लॉन्ग आना है, इसके अंदर ज़्यादातर जो लॉन्ग आने के चांसेस है जो है ना वो हमने तौहीद वाला करवा दिया, रसालत मुहम्मदी करवा दिया, और उसके बाद यहाँ से जो ईमानियात वाले टॉपिक है ना, यहाँ से ये वाले क्वेश्चन आ सकते हैं। कुतुब समाविया पर ईमान और यहाँ पर कुरान मजीद की खुसूसियत और आखिरत के जो है ना वो सारे मराहिल, ये दोनों टॉपिक और आ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो हमारे पास चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 5 है, इसमें से एक लॉन्ग आना दोनों में से। तो मैंने ये रिकमेंडेशन की है कि अगर आप चैप्टर नंबर 4 तैयार कर लें तो इसके बहुत चांसेस हैं कि आपके पास, बाकी आपके पास पेयरिंग की आपकी मर्ज़ी है, हम तो खैर आपको वो क्वेश्चंस करवा देंगे जिनके ज़्यादा आने के चांसेस हैं। ठीक हो गया। ख़ासतौर पे छठे और सातवें के अंदर से जो है ना, देखिए ये सूफिया कराम तो निकल गया, खिलाफत राशिद और आइमा अहले बैत तहार है, और ये इसमें से ये लोग आ सकता है, इस्लामोफोबिया और हमारी जिम्मेदारी, बहुत ज़्यादा चांसेस है इसके। अब मैं आपको आज जो मैं टॉपिक करवाने लगा हूँ ना, वो हमारे पास ये एक क्वेश्चन है जिसके अंदर ये कुरान मजीद की जो खुसूसियात है ना, ये क्वेश्चन है शॉर्ट के अंदर है, लेकिन हम इसको आखिरत के जो मराहिल जो है ना, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। ये वाला क्वेश्चन, ये देखिए, अकीदा आखिरत पर मुफस्सिल नोट तहरीर करें। ठीक हो गया। तो ये क्वेश्चन जो है ना इसके आने के चांसेस हैं, इसको हम जो है ना वो आपको आज एलेबोरेट करेंगे, ताकि अकायद वाले चैप्टर में, यानी ये जो ईमानियात वाले चैप्टर में से और अकायद वाले चैप्टर में से कोई एक लॉन्ग जो आना ही आना है ना, तो उसमें से कौन कौन से लॉन्ग आ रहे हैं वो हम करवा चुके हैं। तौहीद का करवा दिया, रसालत मुहम्मदी की खसूसियत करवा दी, आप आपको जो है ना आखिरत पर ईमान वाला कराएंगे, क्योंकि कुतुब समाविया में कुरान मजीद की खसूसियत लॉन्ग क्वेश्चन नहीं है। अब शुरू आपने कहाँ से करना है कि जैसे ही क्वेश्चन फॉर एग्जाम्पल आपके पास आयत है, आपने पहले आखिरत के मायने बयान कर देने हैं कि लफ्ज़ आखिरत के मायने है बाद में आने वाले की चीज़। आखिरत पर ईमान से मुराद है कि दुनिया की ये ज़िंदगी एक दिन फ़ना हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, जिसके बाद एक नई ज़िंदगी शुरू होगी। मरने के बाद इंसान को अपने अमाल के मुताबिक सज़ा और जज़ा का फ़ैसला किया जाएगा, इसे यौम आखिरत कहते हैं। ठीक हो गया। अब हम चलते हैं कि अकीदा आखिरत जो है ना वो क्या चीज़ है। जैसे ये इसकी हेडिंग बन सकती है, दुनिया एक इम्तिहान गाह है। ये दुनिया इम्तिहान की जगह अल्लाह ने इंसान को इख्तियार देकर आजमाइश के लिए इस दुनिया में भेजा है। ज़िंदगी आर्जी है, मौत के बाद उखरवी यानी बाद की ज़िंदगी दायमी हमेशा की है। इस दुनिया में इंसान के अमाल के पूरे नताइज मुरतब नहीं होते हैं, यानी कि इंसान जो अमल करता है उसका रिजल्ट मुकम्मल नहीं मिलता उसको, यानी अगर वो गुनाह भी करता है तो तब भी उसको उसका गुनाह के जो नताइज हैं वो पूरे मुकम्मल नहीं मिलते, और ना ही जिज़ा के। तो आखिरत का जो ज़िंदगी जो है ना वो एक दिन मुकर्रर है। तो यहाँ पर जो है ना वो आखिरत का यहाँ से लेके यहाँ तक आपने कर दिया। फिर आपने आ जाना कि अकीदा आखिरत और बाकी जो मज़ाहिब हैं वो क्या कहते हैं। अकीदा आखिरत तमाम मज़ाहिब के अकायद में अहम तरीन अकीदा है। तमाम मज़ाहिब की तालीम यह है कि इंसान मरने के बाद हमेशा के लिए फ़ना नहीं होगा, बल्कि मौत के बाद इसे दोबारा ज़िंदा किया जाएगा और इसे दुनिया के अच्छे और बुरे अमाल। मुनकरीन आखिरत के बाद, मौत के बाद ज़िंदा किए जाने से इनकार करते हैं, और वो ये इनकार क्या करते हैं कि वो ये कहते हैं कि कैसे मुमकिन है कि जब हम गल सड़ जाएंगे तो दोबारा। तो कुरान जवाब देता है उनका, तो आपने ये भी ऐड करना है, ये कुरानी आयत का तर्जुमा ऐड कर देना। तो ये अकीदा आखिरत जो है ना ये इंसानी अकल के ऐन मुताबिक है, यानी ये मैं आपको लोगों का कंटेंट बता रहा हूँ, शॉर्ट लाइन करी जा रहा हूँ। कुरान मजीद से साबित होता है कि मरने के बाद इंसान को दोबारा ज़िंदा करना अल्लाह के लिए बहुत आसान है। इंसानी अकल भी अकीदा आखिरत को तस्लीम करती है। अब इंसानी अकल कैसे तस्लीम करती है? हर सलीमुल फितरत शख्स ये जानता है कि किसी ने अगर अच्छा अमल किया तो उसे बदला मिलेगा, किसी ने बुरा किया तो उसे बदला मिलेगा। अगर बिलफर्ज इंसान ये तस्लीम कर ले मौत के बाद कोई ज़िंदगी नहीं है, तो फिर इंसान की ज़िंदगी के अंदर कोशिश का नतीजा क्या है? जब मौत के बाद ज़िंदगी कोई नहीं है, कोई रिजल्ट ही नहीं मिलना, तो फिर इंसान के इस अमाल का जिसके लिए वो दुनिया में कोशिश करता है, लोगों की जान बचाता है, माल खर्च करता है, खैरात करता है, उसके बाद नेकी के काम करता है, बुराइयों से बचने की कोशिश करता है, तो फिर फ़ायदा ही नहीं है। अच्छा, अब आ जाएगा जी बरज़खी ज़िंदगी, यानी मौत आ गई।
انسان کے اعمال کی جزا و سزا کا یہ سلسلہ اس کی موت کے بعد برزخ کی صورت میں شروع ہو جاتا ہے۔ برزخ کا مطلب ہوتا ہے کہ آخرت کی زندگی اور دنیا کی زندگی کے درمیان ایک پردہ ہے، اسے برزخ کی زندگی بولتے ہیں۔ قیامت قائم ہونے کے بعد جب تمام انسان اکٹھا کرنے کے لیے سور پھونکا جائے گا تو برزخی زندگی کا مرحلہ ختم ہو جائے گا، حشر نشر کا مرحلہ شروع ہوگا، تمام لوگ اپنی قبروں سے اٹھ کر کھڑے ہوں گے اور انہیں اللہ کے سامنے میدان میں پیش کیا جائے گا۔ اس کے بعد اس کے بعد جو ہے نا اعمال کا وزن یہ نیکسٹ ہیڈنگ آ گئی۔ اعمال کا وزن کے لیے ترازو نصب کیا جائے گا، کسی انسان پر ذرا برابر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ جن لوگوں کے نیک اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا، اہل ایمان کو ان کے عمل دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے اور وہ جنت کے مستحق ہوں گے، اور جن کا بائیں ہاتھ میں ہوگا وہ دوزخ کے مختصر ہوں۔ اب یہ آگے میدان محشر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ مراحل ہیں کہ یہ تو شورٹ کویشچن کے اندر اگر آپ نے تیار کیے ہوئے ہیں کہ جنت کی ایک نہر ہے کوثر، اس کو اللہ کے نبی اپنے ہاتھ سے جو ہے نا وہ پلائیں گے، اور جبکہ کافر اور مشرکین جو ہے نا اس حوض سے دور رہیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پر آ جانا ہے شفاعت کا، اب آ جائے گا جی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ شفاعت کریں گے۔ شفاعت کیا ہے؟ شفاعت کبریٰ اور شفاعت صغریٰ، یہ بھی آپ نے جو ہے نا وہ اس لونگ کے اندر ایڈ کرنا جس کا یہ میں نے ہیڈنگ بنائی ہوئی ہے، یعنی کہ جو یہ لونگ ہے عقیدہ آخر پر مفصل نوٹ لکھیں۔ تو شفاعت کبریٰ یہ ہے کہ جب پوری انسانیت کو جو ہے نا وہ شفاعت کا فائدہ ہوگا، جب تمام انسانیت انتظار کر رہی ہوگی کہ اللہ سزا کب شروع کرتا ہے، یعنی اعمال کی سزا و جزا، تو تب تک 300 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہوگا، تو لوگ بڑی بے چینی میں ہوں گے، تو اللہ کے نبی پھر دعا کریں گے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا یہی مقام محمود ہے۔ شفاعت صغریٰ وہ ہے کہ جس میں جو اللہ کے نبی کے امتی ہیں اور اس کے بعد جو نیک لوگ ہیں اور نبی ہیں، ان کو اپنی امت کے لوگوں کو جو ہے نا وہ بچانے کا اور ان کی شفاعت، ان کی سفارش کا موقع ملے گا، اللہ ہی دے گا، ظاہر سی بات ہے۔ تو یہاں تک ہمارا یہ کویشچن ڈن ہو گیا۔ اچھا، یہ والا کویشچن ہے نا، یہ بھی آ سکتا ہے الگ سے، عقیدہ عملی زندگی میں عقیدہ آخرت کے اثرات، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے، اس کو بھی ہم تیار کر لیتے ہیں۔ اس کی کتنی 7-6 ہیڈنگز ہیں، یعنی کہ جو شخص عقیدہ آخرت پر یقین رکھتا ہے اس کی زندگی میں بدلاؤ کیا آتا ہے۔ پہلا تو یہ آتا ہے کہ اس کی نیک اعمال کی طرف رغبت ہوتی ہے، یعنی اس کا دل کرتا ہے اچھے اعمال کرنے کے لیے، اور اس کی چونکہ وہ جانتا ہے کہ ان اعمال کا جو ہے نا اس کو فائدہ ملے گا، برائی سے اجتناب کرتا ہے، گناہوں سے نفرت کرتا ہے، یعنی وہ جانتا ہے کہ دنیا جو ہے نا ایک عمل کا میدان ہے، اچھے عمل کرے گا تو فائدہ ہوگا، برے عمل کرے گا تو نقصان ہوگا، لہذا وہ کوشش کرتا ہے کہ وہ برائیوں سے بچے۔ جب اس کو یہ پتہ ہے کہ آخرت میں جو ہے نا اس سے سوال و جواب دینے، تو وہ پھر حقوق کا احترام کرتا ہے دوسروں کے، چونکہ اس کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ دوسروں کے حقوق نہ ادا کرنے کی صورت میں اسے قیامت میں جواب دینا پڑے گا، لہٰذا اس کی جو نیکیاں ہوں گی وہ اس شخص کو دے دی جائیں گی جس کے سے حق مارا ہوگا، لہٰذا بڑا پھونک پھونک کے قدم رکھتا ہے۔ صبر تحمل کا حصول ہے، یہ یقین ہوتا ہے دنیا میں جتنی بھی تکلیفیں مصیبتیں آئیں گی وہ قیامت کے ہاں انسان کو اس کا اجر ملے گا، تو وہ انسان کے لیے بلند درجات کا باعث بنے گی، تو برداشت کرتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ جیسے ہم لوگ بھی کہتے ہیں نا کوئی مسئلہ نہیں ہے یار، دنیا میں نہیں ملا آخرت میں تو اللہ تعالیٰ عطا کر دیں گے نا، تو یہ اس طرح یہ چیزیں ہیں۔ تعمیر سیرت ہوتی ہے انسان کی، عقیدہ آخرت پر یقین رکھنے والے کی وجہ سے انسان میں عمدہ اخلاق پیدا ہوتے ہیں اور انسانی سیرت و کردار کی تعمیر ہوتی ہے، یعنی انسان کی سیرت اچھی ہوتی ہے، وہ بڑا عاجز ہو جاتا ہے، جھک کے ملتا ہے، اخلاق سے پیش آتا ہے، انسان میں بہادری اور سرفروشی یعنی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا، اللہ کی راہ میں اپنی جان دینے کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ ڈرتا نہیں ہے وہ ہر قسم کے نتائج سے، ہر قسم کے اعمال سے۔ تو یہ کویشچن ایک اور میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد میں آپ کو روڈ میپ بتا دوں جو میرا ایجنڈا آگے کا ہوگا، میں آپ کو یہاں سے عبادات کے بہت کم چانسز ہیں اس میں سے آنے کے، اس کے بعد ہم ڈائریکٹ چلیں گے یہاں پر اخلاق رذائل کی طرف۔ اچھا، یہ دونوں چیپٹر آ سکتے ہیں لیکن ہم پہلے اخلاق رذائل کریں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں، پھر اس کے بعد ہم اس چیپٹر کے اندر سے جو ہے نا وہ حقوق العباد والا ٹاپک کر لیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو یہ آخری کویشچن چوائس میں چھوڑ سکتے ہیں، باقی آپ کی مرضی ہے، ہم پھر بھی کویشچنس کروا دیں گے۔ تو اسی طرح ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ اس طرح پیپر کنٹینٹ کے حوالے سے جو ہے نا آپ کے ساتھ ویڈیو آتی رہیں گی۔